अस्सलाम वालेकुम, ख्वाजा व्लॉग्स में खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं आपको जमरात का एरिया अंदर से कैसे नज़र आता है वो दिखाऊंगी। हज बैतुल्लाह की सआदत हासिल करने वाले मिना के मुकाम पर 3 जगह पत्थर मारते हैं। ये 3 बड़े सतून हैं जिनका नाम जमरात औला, जमरात वस्ता और जमरात अकबा है। ये जमरात का एग्ज़िट एरिया है और हज के दिनों में आप यहाँ से जमरात के लिए एंटर नहीं हो सकते। एंटर होने के लिए हज के दिनों में आपको मिना की तरफ से जो एंट्रेंस दी गई है वहीं से एंटर होना होता है। शैतान को कंकरियाँ मारनी होती हैं और इस एरिया से आपको बाहर निकलना होता है शहर की तरफ। आम दिनों में अगर आप इन जगहों को अंदर से देखना चाहते हैं तो आप गाड़ी पार्क करेंगे शारे हज पार्किंग में और वहां से पैदल जमरात एग्ज़िट एरिया तक आएंगे और फिर आप अंदर जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे 2-3 पॉइंट मैं आपको क्लियर कर दूं कि गाड़ी अंदर नहीं आती, आपको पैदल आना पड़ता है। नंबर 2, आप एहराम की हालत में इधर ना आएँ। अपने ममालिक का जो मुनासिब लिबास है वो पहने, क्योंकि यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, CCTV कैमरास हैं जो 24 आवर्स वर्क कर रहे हैं, वो आपको अलाउ नहीं करेंगे एहराम में अंदर जाने के लिए। नंबर 3, ब्रिज के ऊपर से आप जमरात के एरिया तक नहीं जा सकते। आपको फर्स्ट फ्लोर जो कि इस ब्रिज के नीचे है वहाँ से अंदर एंटर करने देंगे, ब्रिज बंद है। वैसे तो ये एक 4 मंजिला इमारत है, लेकिन ये सिर्फ हज के दिनों में 4 मंजिलें काम कर रही होती हैं। आम दिनों में सिर्फ फर्स्ट फ्लोर ओपन है, बाकी ऊपर की 3 मंजिलें बंद हैं। ये जो मिना स्टार्टिंग एरिया का बोर्ड था ये मक्का सिटी की तरफ है और एक दूसरा मिना स्टार्टिंग एरिया जो है मुज़दलिफ़ा की तरफ बोर्ड आता है। ये जो सामने आप गाड़ियाँ या कार्ट्स देख रहे हैं ये हुज्जाज कराम को हज के दिनों में सहूलियात फराहम करने के लिए हैं। वो अफराद जो ज़्यादा चल नहीं सकते या बुज़ुर्ग होते हैं उनको ये सहूलियात दी जाती हैं। जब मिना की तरफ से एंटर होते हैं तो सबसे पहले जमरात औला यानी कि छोटा शैतान जिसे कहते हैं वो आता है, लेकिन हम जमरात एग्ज़िट एरिया से एंटर हो रहे हैं तो सबसे पहले जमरात अकबा यानी कि बड़ा शैतान आएगा। जमरात के मुकाम पर तीनों सतून को या तीनों शैतानों को क्यों पत्थर मारे जाते हैं, इसके बारे में रवायात और इस्लामिक हिस्ट्री हमें क्या बताती है, इसके बारे में थोड़ी बात करते हैं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से हुक्म मिला कि अपनी बीवी यानी बीबी हाजरा और बेटे यानी कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को सहरा में भेज दें। चुनाचे आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की रज़ा के लिए ऐसा ही किया। तकरीबन 8 साल के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुलाकात अपने बेटे और बीवी से हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में 3 दफ़ा देखा कि वो अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दे रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी से कहा कि बेटे को नहला धुला कर तैयार कर दें। जब उनकी बीवी ने पूछा कि बेटे को कहाँ लेकर जा रहे हैं तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि वो अपने एक दोस्त को मिलने जा रहे हैं। चुनाचे दोनों बाप बेटा निकल पड़े। रास्ते में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे को बता दिया कि अल्लाह पाक आपकी कुर्बानी चाहते हैं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम इतने फरमाबरदार बेटे कि उन्होंने आगे से सिर्फ इतना जवाब दिया, जैसे मेरे अल्लाह की रज़ा। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अपने वालिद के लिए और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कुर्बान होने के लिए तैयार हो गए तो फिर शैतान ने रुकावट डालने की कोशिश की। सबसे पहले शैतान बीबी हाजरा के पास गया और कहा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करना चाहते हैं, लिहाजा उनको ना जाने दिया जाए और रोक लिया जाए। बीबी हाजरा ने कहा कि वो पैगंबर रसूल हैं और वो ऐसा कोई काम ना करेंगे जिससे मुझे या मेरे बेटे को तकलीफ़ हो। शैतान को बीबी हाजरा से मायूसी हुई तो वो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ गया। पहला मुकालमा शैतान का और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जमरात औला में होता है। जिब्राहील अलैहिस्सलाम आते हैं और हज़रत इब्राहील अलैहिस्सलाम को हिदायत करते हैं कि यहाँ से 7 किंकरियाँ उठाएं और शैतान को मारें। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 7 किंकरियाँ उठाईं और शैतान को मारी और शैतान गायब हो गया। कुछ आगे चलकर जमरात वस्ता के मुकाम पर दोबारा शैतान आ गया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोबारा किंकरियाँ उठाईं और दोबारा शैतान को मारी और शैतान फिर गायब हो गया। आखिर में जमरातुल उक़बा में आता है शैतान और अल्लाह ताला के हुक्म से रोकने की कोशिश करता है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर से कंकरियाँ उठाते हैं और शैतान को मारते हैं। शैतान वहाँ से भाग जाता है और फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए चले जाते हैं। यही वो मुकामात हैं जहाँ हुज्जाज कराम शैतान को कंकरियाँ मारते हैं और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को पूरा करते हैं।
لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری چلنے کی بجائے جنت سے مینڈا ذبح کر دیا گیا۔ پر یہ کنکریاں مارنے کا عمل اور قربانی کرنے کا عمل اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مناسک حج کا حصہ بنا دیا۔ یہ سامنے منی کی سب سے بڑی مسجد مسجد الخیف ہے اور ساتھ میں منی کے خیمے ہیں، اور یہیں سے حجاج کرام حج کے دنوں میں جمرات کے لیے آتے ہیں۔ کرام مزدلفہ سے کنکریاں چنتے ہیں جو کہ چنے کے دانے کے برابر اور کھجور کی گٹھلی جیسی ہوں، اور فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد کنکریاں لے کر سورج نکلنے سے پہلے مزدلفہ سے منی کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ رمی 3 دن جاری رہتی ہے، پہلے دن بڑے شیطان کو اور پھر اگلے 2 دن تینوں شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں، اور کنکریوں کی تعداد ہر شیطان کے لیے 7 ہے، اور یہ حساب سے 7 ہی مارنی چاہیے۔ کچھ افراد جوتی، لکڑی، بڑے پتھر اور غلیل کا استعمال کرتے ہیں جو کہ بالکل خلاف سنت ہے، اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ کنکریاں اپنے بائیں ہاتھ میں لیں اور سیدھے ہاتھ کے انگوٹھے اور شہادت کی انگلی کے درمیان میں اس کو رکھیں اور زور سے ماریں، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھتے ہوئے، اور پھر رمی کے بعد یہاں پہ رکنا مناسب نہیں ہے، منی کی طرف روانہ ہو جائیں۔ اس کے بعد جو ایک سوال سب کے ہی ذہن میں آتا ہے کہ اتنی تعداد میں کنکریاں جاتی کہاں ہیں؟ جمرات کے تینوں ستونوں کے نیچے 15 میٹر کی گہرائی ہے جہاں پہ الیکٹرک کنویئر سسٹم کام کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ تمام جو کنکریاں اور جوتے، لکڑی، پتھر بڑے جو بھی ہیں وہ نیچے جمع ہوتے ہیں، ان کو علیحدہ علیحدہ کیا جاتا ہے، الیکٹرک سب کام ہو رہا ہے۔ اوورآل اس کو کچرا کنسیڈر کیا جاتا ہے، اس کے بعد اس کو کنٹینرز میں لوڈ کیا جاتا ہے اور ٹھکانے لگا دیتے ہیں جیسے کچرے کو ٹھکانے لگاتے ہیں۔ ہر سال حج کے دنوں میں لاکھوں حجاج کرام یہاں پہ موجود ہوتے ہیں۔ ایک سفید رنگ کا انسانوں کا سمندر ہوتا ہے جو جہاں پہ آنکھ جاتی ہے وہاں تک نظر آ رہے ہوتے ہیں، اور ماشاءاللہ ہر سال ہی سعودی حکومت کی طرف سے حج کے بہترین انتظامات کیے جاتے ہیں۔ فورسز ہوتی ہیں مدد کے لیے جو حاجیوں کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، راستہ بتا رہے ہوتے ہیں، پانی کوئی بھی مشکل ہو وہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں مدد کے لیے حجاج کرام کی۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا کرے جو حاجیوں کی مدد کے لیے یہاں پہ ہوتے ہیں اور جو حج کے لیے انتظامات کرتے ہیں۔ آمین ثم آمین۔ جمرات کے اندر مغرب کے وقت کچھ نہ کچھ لائٹس آن ہو جاتی ہیں، لیکن میں پھر بھی کہوں گی کہ آپ پریفر کریں روشنی کے ٹائم پہ آئیں، تاکہ وہ جو میدان پار کر کے آپ نے یہاں تک آنا ہے جمرات تک، وہاں پہ لائٹس کا کوئی سسٹم نہیں ہے۔ مغرب کے بعد بہت جلدی اندھیرا ہو جاتا ہے اور وہ کافی بڑا ایریا ہے جو آپ نے پیدل چل کے یہاں تک آنا اور پھر واپس جانا ہے، اسی لیے کوشش کریں کہ روشنی کے وقت میں یہ تمام چیزیں اور یہ تمام جگہیں آ کے دیکھیں۔ جب آپ جمرات کے اس فلور سے باہر کی طرف نکل رہے ہوتے ہیں، یہ گراؤنڈ فلور ہے، تو کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ پہلے مسجد کوثر تھی جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سورۃ الکوثر نازل ہوئی، وحی کا نزول ہوا، اور جب اس کو ایگزٹ کو بڑھانا تھا تو وہ مسجد اس ایگزٹ کے اندر ہی کہیں شامل ہو گئی۔ کہا جاتا ہے کہ یہ وہ سامنے والا ایریا ہی ہے، کوئی کنفرم نہیں ہے، نہ بتایا جاتا ہے، بس یہ کنفرم ہے کہ یہاں پہ کہیں مسجد کوثر موجود تھی، چھوٹی سی مسجد تھی، اور اب وہ جمرات کا ہی حصہ ہے۔ جمرات کے ایگزٹ کے ساتھ ہی ایک اور مسجد بھی ہے جسے مسجد بیع العقبہ کہتے ہیں، اور اس مسجد کی ویڈیو میرے چینل پہ موجود ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو گاڑی آپ نے یہاں پارک کرنی ہوتی ہے اور دور جو آپ کو نظر آ رہا ہے وہاں تک پیدل چل کے جانا ہے، اور اندر کا پیدل چلنا الگ ہوتا ہے۔ یہ جو پارکنگ ایریا ہے یہ حج پارکنگ ایریا ہے، اور حج کے دنوں میں حکومت کی طرف سے فری آف کاسٹ یہاں پہ بس سروس چلائی جاتی ہیں، جو رمی کر کے آ رہے ہوتے ہیں ان حجاج کرام کو اپنے منی کے کیمپس یا اپنے ہوٹلز تک پہنچانے کے لیے یہ بس سروس کام کرتی ہیں۔ اور صرف یہی نہیں، جو اوپر کے 2 منزلیں ہیں جمرات کی، وہاں پہ بھی حکومت کی طرف سے بس سروس فری آف کاسٹ حاجیوں کو ان کے مقامات تک پہنچا رہی ہوتی ہیں، منی میں یا ہوٹلز تک۔ آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی اور امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بھی ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔